बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनरल बाजवा तक फजल रहमान का डेफिनेटली बात है, ये क्लिप पहुंच गया होगा जो हकीकत टीवी अब आपको सुनवाने जा रहा है। लेकिन उससे पहले सिर्फ एक सवाल पूछना चाहती है ये कौम कि एक सियासी मुल्ला उठकर आपकी फौज को कहता है कि तुम अमरीकी कठपुतली हो, जो अफगानिस्तान में अमरीकी फौज का अफगान तालिबान ने हाल किया, हम तुम्हारा वो हाल यहाँ पर करने वाले हैं, हम बस निकलने वाले हैं, हम तुम्हें सबक सिखाएंगे। यानी आप यहाँ पर हमला करेंगे फौज के ऊपर, फौज की साख को नुकसान पहुंचाएंगे, रियासत को आप यरगमाल बनाएंगे। और इतने बड़ी तकरीर के बाद जो कि खालिसतन पाकिस्तान के रूह के खिलाफ थी, उस पर इस सियासी मुल्ला के खिलाफ कोई एक्शन लेने को तैयार नहीं है, जिसमें वो फौज को सरेआम ललकार रहा है कि वो तुम पर हमला करेगा। इस सूरत हाल में क्या फौज का कोई हक नहीं बनता कि वो जाकर इस शख्स को गिरफ्तार करे जो फौज के ऊपर हमले के लिए अपने लोगों और अवाम को उकसा रहा है? वो फौज अभी उसका कल एक कैप्टन हमारा शहीद होता है। यानी एक तरफ फौज अपनी कुर्बानियां देती फिरे और दूसरी तरफ आप इनको कहें कि उठो और हमला करो। ये जरा तकरीर सुनिएगा, इससे बड़ी बगावत आपके साथ क्या हो सकती है कि यहाँ पर कहा जा रहा है। फिर आपको बताते हैं कि असल में फजल रहमान ने जो अफगान तालिबान का नाम लिया है और ये कहा है कि अमेरिका का जो हाल किया, अफगान तालिबान इससे कितनी नफरत करते थे, डिसऑन किया। इन्होंने पैगाम दिया फजल रहमान ने उस वक्त इमरान खान की हुकूमत को, जनरल बाजवा के एस्टैब्लिशमेंट को भी, कि ये जो अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात हो रहे, इसमें आप मुझे आगे कर दें पाकिस्तान के तौर पर, ताकि क्रेडिट ये लेना चाहता था। लेकिन अफगान तालिबान ने फिर इसके बारे में क्या कहा और हुकूमत ने क्या कहा, वो सारी चीजें आपको बताते हैं। पहले जरा ये क्लिप सुनिएगा, आपको पता चले कि ओपनली इसने फौज को धमकी दी है कि उस पर हमला करने की कोशिश करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। फिर उसके बाद मामला आगे चलाते। ये जरा सुनिएगा फजल रहमान का क्लिप। तो जंग है, सुपर जंग है। तुम आज हमारे खिलाफ जंग छेड़ रहे हो, हम पहले दिन से आपके खिलाफ जंग छेड़ चुके हैं। अगर आप भी जंग के मैदान में उतरने के ख्वाहिशमंद है, सत बिस्मिल्लाह। हमने तो पहले से किश्तियां जलाई हुई। मैं तुम्हें पाकिस्तान का वारिस नहीं समझता, तुम अमेरिका के कठपुतली हो। मैं रियासत में एक आज़ाद शहरी की हैसियत से और मुहतरम की हैसियत से जिंदा रहना चाहता हूँ, और बखुदा बड़े बड़े ओहदों पर फायज लोग, बड़े बड़े रैंकों वालों से भी अपने आप को मुहतरम समझता हूँ। तो सीधे हो जाओ, और अगर बिगड़ोगे तो फिर अगर हम बिगड़ गए तो अफगानिस्तान में अमेरिका का क्या हश्र हुआ, खुदा की कसम यहाँ तुम्हारा वही हश्र हो जाएगा। इसलिए खौफ को करीब नहीं लाना। हमने लड़ना है इंशाअल्लाह, जुर्रत के साथ लड़ना है और इन पर साबित करना है कि तुम्हारी ये गीदड़ भभकियां काम नहीं आ सकेंगी। आज आप देख रहे हैं हमारे पाकिस्तान में गुड गवर्नेंस का तो नामो निशान भी नहीं रहा। अफरा तफरी का आलम है, कोई नज़्म ज़ब्त नहीं। और उन कुव्वतों का कंट्रोल है कि जिनकी कोई आईनी और कानूनी जिम्मेदारी कंट्रोल करने की नहीं है। मुझसे तब पूछा जाए कि मैं कानून को हाथ में ले रहा हूं अगर मेरे रियासती इदारे कानून को हाथ में न ले रहे हो। वो आइन को मुअत्तल करते हैं, उनके हाथों आइन मफलूज हो जाता है, कानून की कोई हैसियत नहीं उनकी नजर में। एक आमिर की तरह जो अपने जहन में आया वही कानून, जो किया वही कानून, जो बोला वही कानून। अगर इस तरह हमने पाकिस्तान में जिंदा रहना था तो फिर हमने आज़ादी की तहरीक किस लिए चलाई थी? इसीलिए चलाई थी
کہ آمرانہ سوچ کو قبول نہیں کرنا ہے۔ آپ ہمیں چھوٹی موٹی گرفتاریوں سے ڈراتے ہیں۔ آپ نے ہمیں پہچانا ہی نہیں ہے۔ ہمیں نہ آزمایا کرو، ہم بڑے مہنگے پڑتے ہیں پھر۔ تم نے کچھ اور لوگوں کو دیکھا ہوگا جس پر آپ ہاتھ ڈالتے ہیں تو وہ جھک جاتے ہیں، یہاں ہاتھ ڈالو گے تو اکڑ جائیں گے۔ اس گدلے پانی میں ہاتھ نہ ڈالو، اپنا منہ گندا کرو۔ تمہیں کسی سے واسطہ نہیں پڑا تھا۔ تمہارا کام، ریاست کا کام یہ ہے کہ وہ شہریوں کی کردار کشی کرے، تو پھر ہم سے توقع مت رکھے کہ وہ میری کردار کشی کریں گے اور میں اس کا احترام کروں گا۔ اب پھر کیا کریں گے وہ؟ پھر اسمبلی سے قانون پاس کریں گے، ہماری بے احترامی کرنا، اس کا اتنی سزا ہوگی اور اتنی سزا ہوگی۔ تم قابل احترام ہوتے اس کردار سے تو تم قانون سازی کراتے؟ جب پہلے لوگ آپ کی احترام کرتے تھے اس وقت قانون موجود تھا۔ سیاستدانوں کو پکڑا جا رہا ہے، جیلوں میں ٹھوسا جا رہا ہے نیب کے وساطت سے۔ یہ شکر ہے کہ ہم نے اول دن سے مانا ہی نہیں۔ جب آئین پر نظر ثانی ہو رہی تھی میں چیخ رہا تھا اس کمیٹی میں کہ اس نیب کو ختم کرو، یہ مشرف کا ادارہ ہے، یہ ایک ڈکٹیٹر کا ادارہ ہے۔ ہماری نہیں مانی گئی۔ اب بیچارہ شہباز شریف صاحب بھی جیل میں ہے، اس کا بیٹا بھی جیل میں ہے، اس کا بھائی بھی باہر ہے، پیپلز پارٹی والوں کا بھی یہی حال ہے۔ تو اس قسم کی چیزوں پر ہم ان گرفتاریوں کو بھی ایک سیاسی ہتھ کنڈا اور حربہ سمجھتے ہیں۔ آپ نے سنا، صرف ایک سوال ہے ریاست سے، کیا ایک سیاسی ملا آپ سے زیادہ طاقتور ہے، یا وہ اتنا طاقتور ہوگا کہ وہ پوری ریاست کو یرغمال بنا لے گا اور ریاست چپ چاپ دیکھتی رہے گی اور کچھ نہیں کر پائے گی؟ یہ قوم آپ سے پوچھ رہی ہے کہ کیا باقی تمام لوگوں کو بھی پورے ملک میں اجازت ہے فوج کی اس طرح تذلیل کرنے کی، یا کسی کا کوئی حق نہیں ہے کہ اس وقت وہ دیکھے کہ اس کی فوج کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال ہو رہی ہے اور کوئی ایکشن نہیں اس کے خلاف؟ یہ سوال آپ کے لیے، اور آپ ہی نے اس کا کام کرنا ہے، نہیں تو لوگوں کی امیدیں بھی ٹوٹیں گی اور ان کے دل میں عزت بھی ٹوٹے گی۔ اب اس صورتحال کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیے افغان طالبان کی اس نے مثال دی۔ فضل الرحمان کا ہمیشہ سے تعلق رہا ہے تحریک طالبان کے ساتھ۔ جب ضیاء الحق کے دور میں افغان جہاد جاری تھا، اس صورتحال میں فضل الرحمان کی پارٹی کی جانب سے افغان طالبان کے نام کے اوپر چندے اکٹھے کیے گئے۔ جب پتہ چلا افغان طالبان کو پیسہ افغانستان نہیں پہنچا اور یہ کھا گئے سارا، تو انہوں نے ڈسون کر دیا فضل الرحمان کو۔ تب سے لے کر آج تک وہ فضل الرحمان کو بالکل ایک منافق، پرلے درجے کا سیاسی ملا اور اسلام سے بیزار انسان سمجھتے ہیں۔ اب صورتحال ذرا آپ سمجھ لیجئے۔ فضل الرحمان کے بارے میں ایک چیز آپ اچھی طرح سمجھ لیں، افغان طالبان کو 2007 کے بعد سے آفر دی جا رہی تھی کہ آپ پرائم منسٹر بن جائیں، آپ جمہوریت کے سیٹ اپ کے تحت آ جائیں، آپ ساتھ میں غنی حکومت یا جو بھی اس وقت کی حکومتیں تھیں ان کے ساتھ وزیر بھی رکھیں، کل ملا کر ملی جلی حکومت رکھیں۔ افغان طالبان کا ایک موقف تھا یہ جمہوریت سسٹم سیٹ اپ جو بھی ہے یہ سب حرام ہے۔ ہمارا صرف ایک موقف ہے کہ یہاں پر اسلامک نظام آئے اور ہم وہ لے کر آئیں گے۔ دوسری جانب فضل الرحمان کو دیکھیے، جمہوریت کے اندر جس کو افغان طالبان حرام سمجھتے ہیں، یہ ہر جگہ پر آتا ہے اور یہاں پر آ کر خود الیکٹ، اپنے بھائی کو الیکٹ اور پھر اپنے بیٹے کو الیکٹ کرواتا ہے۔ کسی عام ورکر اور ایون کے مدرسے کے کسی بچے کا یا عام نوجوان کا اتنی جرت نہیں ہے وہ فضل الرحمان سے اٹھ کر کہہ دے کہ باپ کے بعد بیٹا، تمہارا پہلے باپ آیا پھر تم آئے پھر تمہارا بیٹا آئے، تو حرام ہے اور تم اس نظام کے اندر آ رہے ہو جہاں پر اکثریت فیصلہ کرتی ہے، یہ تو اسلام کے منافی ہے۔ یہ اس صورتحال میں کوئی ان سے اٹھ کے نہیں پوچھ سکا کہ آپ دیکھیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اگر اپنی چادر کا حساب دے سکتے ہیں تو ہم تم سے کیوں نہیں پوچھ سکتے کہ تم 2-4 کروڑ کی گاڑیوں میں کیسے پھرتے ہو، تمہارے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے، تمہارے پاس جو عام سہولتیں ہیں وہ عام لوگوں کے پاس کیوں نہیں ہے؟
किसी की इजाजत नहीं है, कोई पूछेगा तो उसके बाद क्या हशर होगा ये आप अच्छी तरह समझते हैं। दूसरी तरफ आप समझ लें, इनका ताल्लुक था तहरीक तालिबान पाकिस्तान से, ना कि अफगान तालिबान से। जब इस सूरत हाल के अंदर हालिया जो मुज़ाकरात हुए तो इसमें फजलुर रहमान ये चाहता था कि मुज़ाकरात में इसको भी शरीक किया जाए। हुकूमत पाकिस्तान और रियासत ने इनकार किया और इस सूरत हाल में इसने कोशिश की किसी तरह अपने नुमाइंदों के जरिए कोई राब्ता करे अफगान तालिबान से। वहां से भी रिजेक्शन आई कि वो इस तरह के परले दर्जे के सियासी मुल्ला से दूर दूर तक अपना कोई भी ताल्लुक नहीं रखना चाहते। इसी वजह से अब फजलुर रहमान को गुस्सा है। लेकिन चूंकि अब अफगान तालिबान विक्ट्री पर है तो उसको कैश करवाने के लिए ये अफगान तालिबान का नाम ले रहा है कि जैसे अमेरिका के खिलाफ उन्होंने लड़कर आजादी हासिल की, इसी तरह हम पाकिस्तान की फौज के खिलाफ लड़कर आजादी हासिल करेंगे। ये किस आजादी की आप बात करें, इसका बाप और इनके बड़े सारे कायदे आजम को काफिर आजम कहते थे। ये कहते हमने आजादी की तहरीक लड़ी, जबकि इनके बड़े पाकिस्तान बनाने के खिलाफ थे और आज ये पाकिस्तान के अंदर मुंह उठाकर करता धरता यहां पर बने हैं। सवाल किसी आम इंसान से नहीं होगा, रियासत से पूछा जाएगा कि आप इतने बेबस हो चुके हैं कि एक सियासी मुल्ला उठकर आपको मारने की धमकी दे, और वो इदारा जिस पर पाकिस्तान के अवाम जान छिड़कने को तैयार है, फौज जिसने अमन बहाल किया, इस सूरत हाल के अंदर आप इनको बर्दाश्त करें और कौम का मजाक उड़ा रहे हैं। लोग आपसे पूछते हैं कि आप इनके खिलाफ वो ढका छुपा और वो थर्ड क्लास एक्शन ही फलाने को गिरफ्तार कर लिया तो कल को वो अपने साथ जत्थे ले आया, फिर अदालत के अंदर से उसकी रिहाई होगी। प्रॉपर एक्शन चाहिए जो किसी मुल्क के अंदर किसी बगावत करने वाले के खिलाफ हुआ करता है। दोस्तों, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।